बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अरबों खरबों दुरूद व सलाम हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, उनकी आल पर और औलाद पर अल्लाह ताला मग़फ़िरत फरमाए, आपकी, मेरी और तमाम मुसलमानों की आमीन। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और नमरूद के दरमियान मुनाज़रा और कुछ ऐसे वाक़यात बयान करेंगे जिनकी वजह से नमरूद और उसकी फौज पर अल्लाह ताला ने मच्छर का अजाब नाज़िल किया। तो दोस्तों, वाक़या कुछ इस तरह है। नमरूद बाबिल का बादशाह था। उलमा के मुताबिक जिन 4 बादशाहों ने पूरी दुनिया पर हुकूमत की, नमरूद उनमें से एक है। उन 4 में से 2 मोमन थे और 2 काफर। मोमन जुल्करनैन और सुलेमान अलैहिस्सलाम हैं और काफर नमरूद और बख्त नसीर हैं। नमरूद मुसलसल 400 साल तक बादशाह रहा। उसने सरकशी, जुल्म और तकब्बर का रास्ता इख्तियार किया और आखिरत की बजाय दुनिया का हसूल पेश नजर रखा। जब हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उसे अल्लाह वहदहु ला शरीक की इबादत की दावत दी तो उसने जहालत और गुमराही की वजह से खालिक का इनकार कर दिया। चनाचे हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उससे बहस की, लेकिन वो मरदूद खुदाई का दावा करने लगा। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम और नमरूद के दरमियान मुनाजरा उस दिन हुआ जिस दिन वो आग से निकले। उससे पहले उनका आमना सामना नहीं हुआ था। जिस दिन वो इकट्ठे हुए उस दिन ये मुनाजरा वाक़ हुआ। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया, रब्बी अल्लज़ी युहयी व युमीत, मेरा रब जिंदा करता है और मारता है। उसने कहा, अना अहयी व उमीत, मैं भी जिंदा करता और मारता हूँ। अपनी बात को साबित करने के लिए उस जाहल नमरूद ने 2 कैदी मंगवा कर बेकसूर को मार डाला और कसूरवार को छोड़ दिया और कहा कि देखा, मैं जिसको चाहूं मारता हूं और जिसे चाहूं नहीं मारता। इस तरह सबको फरेब देने की कोशिश की कि उसने एक को मौत दे दी और दूसरे को जिंदगी बख्श दी। उसका ये अमल हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दलील का जवाब नहीं था और ना ही उसका मौजू मुनाजरा से कोई तल्लक था, बल्कि ये एक बेकार बात थी जिससे जाहिर हुआ कि उसके पास कोई दलील ना थी। हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने जो दलील पेश फरमाई थी वो ये थी कि जानदारों का जीना मरना आम मुशाहदे की चीज है, क्योंकि ये वाकयात खुद ब खुद पेश नहीं आ सकते, लिहाजा जरूर कोई ऐसी जात मौजूद है जिसकी माशियत के बगैर इन अशिया का वजूद में आना मुहाल है। लाजमी है कि उन वाकयात का कोई फाइल हो जिसने उन्हें पैदा किया, उन्हें अपने अपने निज़ाम का पाबंद किया, जो सितारों, हवाओं, बादलों को एक जगह से दूसरी जगह ले जाता है और बारिश बरसाता है। उन जानदारों को पैदा करता है जो हमें नजर आते हैं और फिर उनको मौत से हमकिनार करता है। इसी दलील पर हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मेरा परवरदिगार तो वो है जो पैदा करता है और मारता है। लेकिन उस जाहल बादशाह ने जो कहा कि मैं भी जिंदा कर सकता हूं और मार सकता हूं, अगर उसका मतलब ये है कि ये नजर आने वाले काम उसके कंट्रोल में हैं, तो ये सरासर जिद और हट दर्मी का इजहार है। और अगर उससे मुराद कैदियों का वाक़या है तो उसका हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की पेश करदा दलील से कोई तल्लक ही नहीं है। बस वो दलील के मुकाबल दलील पेश ना कर सका, चूंकि बहस में नमरूद की शिकस्त का ये पहलू ऐसा है जो कि हाजरीन या दूसरे लोगों में से बहुत से अफराद की समझ में आने वाला नहीं था। इसलिए हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने एक और दलील पेश कर दी और उसे सबके सामने लाजवाब होना पड़ा। अरशाद बारी ताला है, इब्राहीम ने कहा कि अल्लाह तो वो है जो सूरज को मशरक से निकालता है, लिहाजा तू उसे मगरब से निकाल दे। यानी ये सूरज रोजाना मशरक से निकलता है जिसे उसको पैदा करने वाले और चलाने वाले ने मुकर्रर कर रखा है। अगर तू ही जिंदगी और मौत का मालिक है, जैसा कि तेरा दावा है, तो कि तू जिंदा करता और मौत देता है, तो उसको मगरब से ले आ, क्योंकि जिसके हाथ में जिंदगी और मौत का इख्तियार हो वो जो चाहे कर सकता है। उसे मना किया जा सकता है और ना ही मगलब किया जा सकता है, बल्कि वो हर चीज पर गालिब होता है और हर चीज उसके हुक्म की पाबंद होती है। अगर तेरा दावा सच्चा है तो ये काम कर, वरना साबित हो जाएगा कि तेरा दावा गलत है। और यही हकीकत है और हर शख्स जानता है कि तू ये काम नहीं कर सकता। तू इस कदर आजिज है कि एक मच्छर भी पैदा नहीं कर सकता। इस तरह हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने उसका जाहल और आजिज होना वाज़े फरमा दिया।
لہٰذا اس کے پاس کہنے کو کچھ نہیں تھا اور اس کا منہ بند ہو گیا۔ اسی لیے اللہ پاک فرماتا ہے، یہ سن کر کافر ششدر رہ گیا اور اللہ تعالیٰ بے انصافوں کو ہدایت نہیں دیا کرتا۔ نمرود نے اشیاء قرطنی کا انتظام اپنے ہاتھ میں رکھا تھا۔ لوگ غلہ لینے کے لیے اس کے پاس جاتے تھے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام بھی دوسروں کے ساتھ غلہ لینے گئے۔ اس نے حضرت ابراہیم علیہ السلام کو غلہ دینے سے انکار کر دیا۔ آپ خالی ہاتھ لوٹے اور گھر کے قریب پہنچے تو دونوں بورے مٹی سے بھر لیے اور سوچا کہ جب میں گھر پہنچوں گا تو گھر والے مطمئن ہو جائیں گے۔ گھر پہنچ کر انہوں نے بورے اتارے اور خود سو گئے۔ آپ کی زوجہ محترمہ حضرت سارہ اٹھ کر بوروں کے پاس گئیں تو دیکھا کہ وہ عمدہ غلے سے بھرے ہوئے ہیں۔ انہوں نے کھانا تیار کیا۔ جب حضرت ابراہیم علیہ السلام بیدار ہوئے تو دیکھا کہ کھانا تیار ہے۔ انہوں نے پوچھا، یہ کھانا کہاں سے آیا ہے؟ زوجہ محترمہ نے فرمایا کہ جو آپ لائے تھے اسی سے تیار کیا ہے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام سمجھ گئے کہ یہ اللہ پاک نے معجزانہ طور پر عطا فرمایا ہے۔ نمرود مردود ہر بار توحید کی دعوت کو قبول کرنے سے انکار کرتا رہا۔ بالآخر بولا، تو اپنے لشکر جمع کر لے، میں اپنے لشکر جمع کرتا ہوں تاکہ تیرے خدا کے ساتھ میرا مقابلہ ہو۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے فرمایا، اے مردود، تو اپنا لشکر جمع کر، میرا خدا کن فیکون میں جمع کر دے گا۔ تب وہ مردود مشرق و مغرب کی فوج کو جمع کرنے میں لگ گیا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے آخری بار بھی اس کو ہدایت کی دعوت دی، لیکن اس مردود نے کہا کہ مجھے تیرے خدا کی کچھ حاجت نہیں۔ اس وقت حضرت ابراہیم علیہ السلام نے دعا مانگی کہ اے مالک، یہ ملعون نافرمان تیرے ساتھ مقابلہ کرنا چاہتا ہے، اس کو ہلاک کر۔ تیری مخلوق میں مچھر ادنا اور ضعیف ہے اور کئی جانوروں کی خوراک بنتا ہے۔ میں تیری رحمت سے اس مچھر کو مانگتا ہوں کہ وہ اس مردود کا خاتمہ کرے۔ بس ان کی دعا قبول ہوئی۔ نمرود نے اپنی فوج کو میدان میں اکٹھا کیا اور حضرت ابراہیم علیہ السلام سے کہا کہ اگر تیرا خدا چاہے تو زمین کی حکومت ہم سے چھین لے، مگر اس سے پہلے میری فوج کا مقابلہ کرے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس سے کہا کہ مردود دیکھ، میرے خدا کی فوج آ گئی ہے۔ نمرود نے دیکھا کہ مانند ابر سیاہ ہوا پر کچھ چلا آتا ہے۔ یہ دیکھ کر لشکر میں ہلچل مچ گئی، مچھروں کا شور پھیل گیا اور اس مردود کا سارا جوش و خروش جاتا رہا۔ یوں اللہ پاک نے اس لشکر پر مچھر مسلط کر دیے۔ انہوں نے ان کا گوشت اس طرح کھا لیا کہ صرف ہڈیاں باقی رہ گئیں۔ ایک مچھر اس پلید نمرود کی ناک میں گھس گیا اور دماغ میں جا کر اس کا مغز کھانے لگا۔ نمرود اس عذاب میں گرفتار ہوا کہ جس کا چارہ کچھ نہ ہو سکا۔ وہ ہر کسی سے سر پر لکڑی یا ہتھوڑا مرواتا، جس سے مچھر کچھ پل دم لیتا اور اس کو چین آتا۔ شب و روز اس کے سر پر ڈنڈے کھاتے ہوئے گزرنے لگے، حتیٰ کہ اللہ پاک کے حکم سے وہ مردود کفر کی حالت میں ہلاک ہو گیا۔ دوستو، ویڈیو اگر اچھی لگے تو چینل کو سبسکرائب اور ویڈیو کو لائک ضرور کریں تاکہ اس طرح کی مفید معلومات آپ کو بر وقت مل سکیں۔ شکریہ۔